मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात और अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम। ओ लेवल्स 3248 की एक नई वीडियो के साथ मैं फैज़ुद्दीन अहमद हाज़िर ख़िदमत हूँ। जैसा कि आपको मालूम है कि हमने अपनी किताब बादबान उर्दू से सेंटेंस ट्रांसफॉर्मेशन की तमाम अक़साम को वीडियो के क़ालिब में ढालने का सिलसिला शुरू किया हुआ है। इस सिलसिले की पहली जो किस्म थी, मुकम्मल जुमले को देख करके नामुकम्मल जुमले को इस तरह मुकम्मल करना कि मफ़हूम बिल्कुल ना बदले, मायने ना बदले। इसकी 6 वीडियोज़ इस वक्त कैम्ब्रिज उर्दू लर्निंग के चैनल पर अपलोड हो चुकी हैं। आज से हम दूसरी किस्म पर बात शुरू करेंगे और ये सारी बातें, ये जो बादबान उर्दू बुक 2 है, परचय दोम, जो कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस की किताब है, इससे ही आपके सामने पेश की जा रही हैं। और ये तमाम काम जो मुख्तलिफ अक़साम के सेंटेंस ट्रांसफॉर्मेशन हैं, वो सफ़ा नंबर 1 से लेकर 71 तक में आपको इस किताब में मिल जाएंगे। तो आज जो किस्म है और जिसको हम मौजू बनाने जा रहे हैं, इसमें भी मफ़हूम बरकरार रखना है, लेकिन इसकी तरकीब क्या है, इसका अंदाज कैसा है कि हम एक मुकम्मल जुमला पढ़ेंगे और मिसाल जो दी गई होगी सामने, एग्जामिनर ज़रूर देते हैं इस काम में, आपको पता है 5 जुमले देते हैं एग्जाम में, 5 नंबरों का काम है और मिसाल पहले से एक मौजूद होती है। तो उस मिसाल की रोशनी में आगे दिए हुए जो जुमले हैं उसको मुकम्मल करेंगे। तो सफ़ा नंबर 10 और 11 में मौजूद आज के जुमले को हम इस वीडियो में मौजू बना रहे हैं और ज़ाहिर सी बात है कि सफ़ा नंबर 10 और 11 में जो जुमले हैं वो इस वक्त आपके सामने स्क्रीन पर मौजूद हैं। ये जो जुमले की अक़साम है, इसको आज हम मौजू बनाएंगे। मिसाल भी ज़हन में रखिए कि इसमें भी मायने बरकरार रखना है, लेकिन मायने बरकरार रखते हुए अंडरलाइन किए हुए लफ्ज़ को बदलना है। यानी ये जो ब्लैंक है ना, ये जो ब्लैंक किया हुआ है, खाली जगह दी हुई है, इसको अपने तौर पर सोच समझकर अल्फाज को इसमें ऐसे इस्तेमाल करना है कि मफ़हूम ना बदले। और इसमें मिसाल क्या है आपके सामने? दूसरे यानी अल्फाज या लफ्ज़ या अल्फाज बदल के जब मफ़हूम बदलेंगे, तो ज़ाहिर सी बात है मिसाल को पेश नज़र रखेंगे। मिसाल देखिए, मैंने ये फ़िल्म कभी नहीं देखी और जवाब क्या है? मैं डैश बार ये फ़िल्म देख रहा हूँ। तो अब यहाँ पर क्या आएगा? मैं पहली बार ये फ़िल्म देख रहा हूँ। पहले कभी नहीं देखी थी और पहली बार देख रहा हूँ, तो ज़ाहिर सी बात है कि दोनों में मफ़हूम बरकरार रखा है हमने। अब हम ज़ाहिर सी बात है कि इस मिसाल को सामने रखेंगे, दिए गए मिसाल को, कि मैंने ये फ़िल्म कभी नहीं देखी, मैं पहली बार ये फ़िल्म देख रहा हूँ। ठीक है ना? इस मिसाल को सामने रखते हुए अब हम जुमले बनाने का सिलसिला शुरू करते हैं। तो इस तरह की यानी इस किस्म की जो इस किस्म के जो जुमले हैं, उसका ये पहला जुमला आपके सामने है। इम्तिहान के दौरान किताबें खोलना मना है। ठीक है? इम्तिहान के फिर से सुनिए, इम्तिहान के दौरान किताबें खोलना मना है। नामुकम्मल हिस्सा ज़हन में रखना है। कैसे जुमला है नामुकम्मल? इम्तिहान के दौरान किताबें डैश इजाज़त नहीं। तो किताबें खोलने की इजाज़त नहीं, ये हमें अपनी तरफ से लिखना है। ये जो रेड कलर का हिस्सा है खोलने की, ये हमने लिखा है। इम्तिहान के दौरान किताबें खोलने की इजाज़त नहीं। खोलना मना है, किताबें खोलना मना है, किताबें खोलने की इजाज़त नहीं, मफ़हूम बरकरार है। सिर्फ़ थोड़ा-सा अपनी तरफ से अल्फाज मिला करके इसको शामिल किया है। दूसरा जुमला देखिए, अहमद ने 10 बरस कब्ल इस दफ्तर में काम करना शुरू किया था। फिर से सुनिए, अहमद ने 10 बरस कब्ल इस दफ्तर में काम करना शुरू किया था। अब ये नामुकम्मल हिस्सा देखिए, अहमद पिछले 10 साल से इस दफ्तर में डैश रहा है। क्या है नामुकम्मल हिस्सा? अहमद पिछले 10 साल से इस दफ्तर में डैश रहा है। क्या होगा जवाब? इस दफ्तर में काम कर रहा है। ये काम और कर जब लिखेंगे तब ये जुमला मुकम्मल होगा। अहमद पिछले 10 साल से इस दफ्तर में काम कर रहा है, ये मुकम्मल हो गया जुमला। तीसरा जुमला, अब इसमें देखिए मफहूम नहीं हुआ। पिछले 10 बरस यानी अहमद ने 10 बरस कब्ल इस दफ्तर में काम करना शुरू किया, यानी 10 साल से वो इस दफ्तर में काम कर रहा है। तो अहमद पिछले 10 साल से इस दफ्तर में डैश कर रहा है, काम कर रहा है। तीसरा जुमला देखिए, जवेरिया और मरियम की पहली मुलाकात 3 साल पहले हुई थी। जवेरिया और मरियम की पहली मुलाकात 3 साल पहले हुई थी। नामुकम्मल हिस्सा देखिए, जवेरिया कॉमा मरियम को 3 साल से डैश है। तो पहली मुलाकात हुई थी जब से जानता है ना, तो 3 साल से जानती है। जवेरिया मरियम को 3 साल से जानती है, ये इसका जवाब हो जाएगा। यानी मुलाकात 3 साल पहले हुई थी, इसलिए 3 साल से जानती है। तो मफहूम नहीं बदल रहा है, 3 साल से वो एक दूसरे से वाकिफ हैं। चौथा जुमला देखिए, कामरान दुकान गया लेकिन उसने खरीदा कुछ नहीं।
کامران دکان گیا لیکن اس نے خریدا کچھ نہیں. کامران ڈیش کیے بغیر دکان سے باہر آ گیا. کامران خریداری کیے بغیر، کیونکہ اس نے دکان میں کچھ نہیں خریدا تھا، تو یہاں پہ کیا ہو جائے گا؟ کامران خریداری کیے بغیر دکان سے باہر آ گیا. پہلے تھا کامران دکان گیا لیکن اس نے خریدا کچھ نہیں، تو ظاہر سی بات ہے دکان تو وہ گیا تھا لیکن کچھ خریدے بغیر نکل گیا. تو اب دوسرے جملے میں کیا جواب ہوگا؟ کامران خریداری کیے بغیر دکان سے باہر آ گیا. ڈیش میں ہم کیا لکھیں گے؟ ریڈ کلر سے لکھا ہوا ہے خریداری لکھیں گے تو جملہ مکمل ہو جائے گا. اگلا جملہ دیکھیے، جملہ نمبر 5. کوشش کے باوجود وہ اپنا مقصد حاصل کرنے میں ناکام رہا. پھر سے سنیے، کوشش کے باوجود وہ اپنا مقصد حاصل کرنے میں ناکام رہا. اب نامکمل جملہ دیکھیے، اس نے کوشش تو کی مگر وہ اپنے مقصد میں ڈیش نہ ہو سکا. تو کیا نہیں ہو سکا؟ کامیاب نہ ہو سکا. ظاہر سی بات ہے ناکام رہا تو کامیاب نہ ہو سکا، سیم میننگ ہے، سیم مفہوم ہے. بلینک میں کیا لفظ آئے گا؟ کامیاب. تو اس نے کوشش تو کی مگر وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکا، یہ اس کا جواب ہے. چھٹا جملہ دیکھیے، اس نے زخمیوں کو دیکھا مگر ان کی مدد نہیں کی. اس نے زخمیوں کو دیکھا مگر ان کی مدد نہیں کی، یہ جملہ ہے. اب نامکمل جملہ کون سا ہے؟ زخمیوں کو دیکھنے کے ڈیش وہ مدد کے لیے نہیں آیا. تو کے بعد کیا آئے گا؟ بعد بھی. زخمیوں کو دیکھنے کے بعد بھی وہ مدد کے لیے نہیں آیا، یعنی اس نے زخمیوں کو دیکھا مگر ان کی مدد نہیں کی. تو دونوں جملوں میں کیا ہے؟ مدد نہ کرنے کا ایلیمنٹ موجود ہے. تو زخمیوں کو دیکھنے کے بعد بھی وہ مدد کے لیے نہیں آیا، یہ اس کا جواب ہوگا. 7واں جملہ دیکھیے، برف باری کے دوران گاڑی چلانا منع ہے. ٹھیک ہے، برف باری کے دوران گاڑی چلانا منع ہے. اب نامکمل کون سا ہے؟ برف باری کے دوران گاڑی ڈیش اجازت نہیں، تو گاڑی چلانے کی اجازت نہیں، یہ اس کا جواب ہوگا. برف باری کے دوران گاڑی، اور اس کے بعد بلینک میں کیا لکھیں گے؟ چلانے کی اور پھر اجازت نہیں، یہ اس کا جواب ہو جائے گا. مفہوم نہیں بدل رہا ہے، پہلے بھی چلانا منع تھا، یہاں چلانے کی اجازت نہیں. اب آگے دیکھیے، جملہ نمبر 8 کیا ہے؟ مہمانوں کے آتے ہی گھر میں رونق میلہ لگ جاتا ہے. پھر سے سنیے جملہ، مہمانوں کے آتے ہی گھر میں رونق میلہ لگ جاتا ہے. اب نامکمل جملہ کون سا ہے؟ گھر میں مہمان کے آنے سے ڈیش لگ جاتا ہے. کیا ہو جاتا ہے؟ رونق میلہ لگ جاتا ہے. گھر میں مہمان کے آنے سے رونق میلہ لگ جاتا ہے. تو مفہوم نہیں بدلا، صرف اسٹرکچر بدلا اس میں. نواں جملہ دیکھیے، اپنے انجام تک پہنچتے پہنچتے کہانی کا پیغام واضح ہو گیا. پھر سے سنیے، اپنے انجام تک پہنچتے پہنچتے کہانی کا پیغام واضح ہو گیا. تو نامکمل جملہ کون سا ہے؟ کہانی کا پیغام اس وقت واضح ہوا ڈیش اپنے انجام تک پہنچی. تو کیا جواب ہوگا؟ جب وہ اپنے انجام تک پہنچی. کہانی کا پیغام اس وقت واضح ہوا جب وہ اپنے انجام تک پہنچی، یعنی جب کہانی اپنے انجام تک پہنچی. تو جب وہ اپنے انجام تک پہنچی، اس کا مطلب ہے کہانی جب اپنے انجام تک پہنچی تب اس کا پیغام واضح ہوا. تو پہلے جملے میں انجام تک پہنچتے پہنچتے کہانی کا پیغام واضح ہوا تھا، اور دوسرے جملے میں کہانی کا پیغام اس وقت واضح ہوا جب وہ اپنے انجام تک پہنچی تھی. تو یہ جملہ نمبر 9 ہو گیا. اب آخری جملہ دیکھیے، جملہ نمبر 10. کھیل میں ہار جیت کو اپنی انا کا مسئلہ بنانا نہایت بے وقوفی کی بات ہے. پھر سے سنیے، کھیل میں ہار جیت کو اپنی انا کا مسئلہ بنانا نہایت بے وقوفی کی بات ہے. اب اس کا نامکمل پارٹ دیکھیے، کھیل میں ہار جیت کو اپنی انا کا مسئلہ بنا لینے سے کوئی بے وقوفی کی کوئی بات نہیں. کھیل میں ہار جیت کو اپنی انا کا مسئلہ بنا لینے سے کوئی بے وقوفی کی بات نہیں. ٹھیک ہے، کوئی بے وقوفی کی بات نہیں. تو کیا ہوگا اس میں جواب؟ زیادہ آ جائے گا یا بڑی بھی آ سکتا ہے. کھیل میں ہار جیت کو اپنی انا کا مسئلہ بنا لینے سے زیادہ کوئی بے وقوفی کی بات نہیں. ٹھیک ہے، یہ اس کا جواب ہوگا. یہ کوئی بے وقوفی جو ڈبل لکھا ہوا ہے اس کو ذرا اگنور کیجیے گا، یہ ٹائپنگ ایرر ہے. ٹھیک ہے، کھیل میں ہار جیت کو اپنی انا کا مسئلہ بنا لینے سے زیادہ کوئی بے وقوفی کی بات نہیں، یہ اس کا کمپلیٹ جواب ہوگا. کوئی بے وقوفی اور کوئی بات نہیں، یہاں پہ ایرر ہے، اس کو نظر انداز کیجیے گا آپ لوگ. تو یہ جو ہے، یہ 10 جملے آج آپ کے سامنے پیش کیے گئے. امید ہے کہ آج کی ویڈیو میں آپ نے جو ہے وہ دیکھا ہوگا کہ کس طریقے سے جو مفہوم بدل نہیں رہا ہے اور صرف ہم لفظ یا الفاظ کے رد و بدل سے جملہ مکمل کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ ضرور اس طرح کی ویڈیوز آپ کے سامنے آتی رہیں گی، اور آپ کے امتحان میں رہنمائی کے لیے یہ ویڈیوز ضرور مددگار ثابت ہوں گی. اپنے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے، بتائیے کہ یہ ویڈیوز کس طریقے سے آپ کی مدد کر رہی ہیں. ملیں گے انشاءاللہ کچھ نئے موضوعات کے ساتھ. اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ.